बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूँ मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। साल के पहले महीने जनवरी का पावरफुल अमल, पूरे साल दौलत के खजाने नसीब होंगे, हर दुआ पूरा साल कबूल होगी। यानी साल के पहले महीने कम से कम 11 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा 21 दिन आपने ये अमल ज़रूर करना है। नया साल शुरू हो चुका है और जब आप ये वीडियो देख रहे हैं ऑलमोस्ट 2-3 जनवरी हो चुकी होगी और इस वीडियो की बरकत से इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला आपकी पूरा साल जो जो दुआ मांगेंगे अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल फरमाएगा। मंगल और सैटरडे से आपने शुरू नहीं करना, इसके अलावा किसी भी दिन से आप इस अमल को शुरू कर सकते हैं। 11 दिन या 21 दिन आपने करना है। 11 दिन कर रहे हैं तो जुमरात या इतवार से शुरू कर लें। 21 दिन कर रहे हैं तो ट्यूसडे और सैटरडे के अलावा किसी दिन भी कर सकते हैं। जनवरी में शुरू कर रहे हैं, फरवरी में ख़त्म हो रहा है तो कोई मसला नहीं है। बात यह है कि आपने जनवरी से ये अमल ज़रूर शुरू करना है। सिर्फ फजर की नमाज के बाद सिर्फ 179 मरतबा आपने ये पढ़ना है, जो इस वीडियो के अंदर आपके सामने शेयर करूंगा। आपसे गुजारिश करूंगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह ज़रूर लिखिएगा। ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विदाउट स्किप किए हुए। अमल आपके सामने शेयर करूंगा, बट उससे पहले हमने जैसे एक सिलसिला शुरू किया कि सन 2024 के शुरू में हम ख़ास दुआएं करेंगे उन लोगों के लिए जो चाहते हैं कि उनके आने वाला साल बेहतरीन साल हो। आने वाला क्या, जो शुरू हो चुका है 2024, तो इब्तदा अच्छी हो तो इंतहा बेहतरीन होती है, और अगर इब्तदा ही ख़राब हो जाए खुदा न खास्ता तो फिर आगे चल के मामलात बड़े ख़राब होते हैं। तो ये जनवरी इब्तदा हो रही है, अगर इस इब्तदा में आपके लिए अच्छी चीज़ें होंगी तो इंशाल्लाह रब की ज़ात चाहेगा कि पूरा साल आप एक बेहतरीन लाइफ गुजारेंगे। तो उसका तरीक़ाकार ये है कि आप अपने लिए दुआ कराएं। और हम देख लें पीछे बहुत सारे लोगों के लिए हम स्पेशल टाइम दे के आप लोगों के लिए जस्ट दुआ कर रहे हैं, और एक दिल से और एक गैबाना दुआ करें। दिल से भी कर रहे हैं, गैबाना दिल का हाल तो अल्लाह ताला जानता है। गैबाना दुआ जो है वो की जाती है, क्योंकि आता है कि जो गैबाना दुआ की जाती है अल्लाह ताला उस दुआ को ज़रूर कबूल फरमा लेते हैं। तो मुझे नहीं पता लगता कौन है कहाँ से है, बट आपके लिए दुआ की जाएगी। तो अगर आप भी अपने लिए दुआ कराना चाहते हैं तो उसका आसान सा हल है कि आपने इस वीडियो के नीचे कमेंट में 2024 मेंशन करके अपनी जो भी दुआ है वो लिख देनी है। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए दुआ की जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा अभी यही सिलसिला हम इसको चलाएँगे, कोशिश करेंगे जनवरी का महीने में यही 2024 के वाले से चलाएँ ताकि अल्लाह आपकी मुरादें हाजतों दुआओं को कबूल फरमाए। और दूसरा जिसके लिए दुआ हो रही है उसके लिए कमेंट में आमीन लिखिएगा, या ज़ुबान से दिल से आमीन ज़रूर कहिएगा, क्योंकि जब आप आमीन लिख देते हैं तो बड़ी तसल्ली हो जाती है जिसके लिए दुआ की जाती है। तो चलते हैं अपने कमेंट्स की तरफ, और पहले ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स को हम रीड करते हैं। देखिएगा, हो सकता है आपकी ही लिए दुआ की जाए, तो अपनी दुआ पर भी आप आमीन ज़रूर कहें। पहले हैं 2024 मेरा दिल और जिगर ठीक हो जाए, दुआ करना, आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला इस साल आपको सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली, ईमान वाली, आफियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह ताला आपकी हर बीमारी को शिफा के अंदर बदल दे। अल्लाह ताला आपके दिल को, जिगर को, इसको बेहतरीन कर दे, और इनकी जितनी बीमारियां हैं अल्लाह ताला उनको ख़त्म कर दे। अल्लाह ताला आपको शिफाए कामिला आजिला अता फरमा दे। अल्लाह ताला इस साल आपकी मांगी हुई हर दुआ को कबूल फरमा ले। हर किस्म की मुश्किल से, परेशानी से, मुसीबत से अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए, आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमारे पास दूसरे हैं, कहते हैं 2024 में मेरे लिए भी दुआ करना, मेरी मोहब्बत से मेरी शादी हो जाए, आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला इसी साल आपकी मनपसंद शादी करवाए। शादी में जो रुकावट है अल्लाह ताला उसको दूर फरमाए। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बत, आपका प्यार आपको नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला आपको खुशियों भरी ज़िंदगी अता फरमाए। इस साल अल्लाह ताला आपकी मांगी हुई हर दुआ, हर हाजत, हर मुराद, हर ख्वाहिश को पूरा फरमाए, आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमारे पास दूसरे हैं, कहती हैं कि 2024 मेरी बीवी मुझसे बहुत ज़्यादा नाराज़ है और मुझसे खुला लेना चाहती हैं। अदालत में है केस,
ایک بیٹی ہے ہماری 1 سال کی، غلطی مجھ سے ہوئی ہے جس کی وجہ سے ایسا ہوا ہے، پلیز خدا کے لیے میرے لیے دعا کروا دے اور کوئی ایسا عمل بتا دے جس سے اس کی ناراضگی دور ہو جائے اور ہمارا گھر اور عزت بچ جائے۔ میں نے بہت سے وظائف کیے ہیں۔ پہلی بات ہے آپ نے غلطی مانی ہے، اس غلطی کے ماننے پر ہی اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیں۔ اللہ تعالیٰ بیوی کے دل میں جو بھی غلط فہمی مس انڈرسٹینڈنگ ہے اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے، دونوں میاں بیوی میں اتفاق، اتحاد، محبت، الفت پیدا فرمائے، دونوں کے دل میں ایسی محبت پیدا ہو کہ پھر کبھی جدا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو سدا خوش رکھے، اکٹھا رکھے ہمیشہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی ناراضگی ہے اس کے کو محبت کے اندر جو ہے وہ بدل دے، اور جو آپ کا کیس ہے وہ بھی ختم ہو جائے، خلا والا معاملہ بھی آسان ہو جائے، اور آپ کی بیوی جلد سے جلد گھر واپس آئے اور آپ اچھی طرح ایک اچھی اور ایک خوشگوار ازدواجی زندگی جو ہے وہ گزارے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس سال خوشیوں بھری زندگی عطا فرمائے اپنی وائف کے ساتھ، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ باقی آپ رات سوتے وقت 1100 مرتبہ جو آپ کے اسکرین کے اوپر آ رہا ہے هو الرحمن الرحیم پڑھ کر اس کی تصویر پر، تصور پر اس کو دم کر دیں۔ انشاءاللہ 11 دن کے اندر اندر ہی اس کے دل میں ایسی محبت تڑپ پیدا ہوگی کہ وہ خود چل کر انشاءاللہ آپ کے پاس واپس آ جائے گی۔ تو اس پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور جو میں نے وظیفہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اور یہ ایسا وظیفہ ہے کہ آپ نے ڈیلی اس کو جسٹ 179 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور دوسری چیز میں نے آپ کو بتائی ہے کہ جتنے دن آپ اس کو عمل کو کر سکے اس جنوری کے مہینے میں، ٹھیک ہے، کیونکہ جتنا اس مہینے کے اندر پڑھیں گے اتنا آپ کو اس کا زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ اور جس دن بھی پڑھنا ہے، یعنی جب آپ شروع کریں گے تو اس کی کوشش یہ کریں کہ روزانہ صبح ایک تسبیح درود ابراہیمی پڑھ لیں، خاص اس جنوری کے مہینے میں جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے یہ پڑھنا ہے، اور یہ چند آخری آیات ہیں جو آپ نے ان کو پڑھنی ہے، ایک سورت ہے، اور صرف 179 مرتبہ ڈیلی پڑھنی ہے، صرف 179 مرتبہ، ٹھیک ہے۔ کوشش کریں کہ 31 جنوری تک اس کو کنٹینیوسلی جو ہے وہ پڑھتے رہیں، تاکہ آنے والا بلکہ شروع یہ والا سال اللہ تعالیٰ آپ کو کروڑ پتی کر دے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو رزق میں، روزی میں، مال میں، پیسوں میں اتنی برکت فرما دے کہ پھر آپ کبھی، آپ ہی نہیں، آپ کی نسلیں جو ہے وہ کبھی محتاج نہ ہوں۔ پڑھنا کیا ہے آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، دیکھ لیجئے اس کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یہ پڑھیں، اپنے لیے دعا کریں، انشاءاللہ اس کی برکت سے پورا سال اللہ آپ کے گھر میں، مال میں، اولاد میں، پیسوں میں، کاروبار میں، جاب میں ضرور برکت عطا فرمائے گا۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی مانگی ہر دعا اس سال اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ ضرور عمل کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔